अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया वीलॉग। तो जनाब, आज हम अपने वीलॉग का आगाज़ अच्छी खबर से कर लेते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोलियम मसनूआत की प्राइसेस में कमी कर दी है और पेट्रोल की प्राइस में 8 रुपये फ़ी लीटर कमी की गई है। इस कमी के बाद पेट्रोल की नई कीमत 262 रुपये फ़ी लीटर हो गई है, जबकि डीजल की प्राइस में 5 रुपये फ़ी लीटर की कमी की गई है और नई प्राइस डीजल की 253 रुपये फ़ी लीटर हो गई है। अब मुल्क की सियासत की बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान में इस टाइम रोज़ बरोज़ सियासत नए रंग बदल रही है और पीटीआई बतौर पार्टी पतझड़ का शिकार है और उसके जो मेंबर्स हैं वो आए रोज़ पार्टी छोड़कर जा रहे हैं और इमरान खान साहब को खैराबाद कह रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई के तकरीबन 100 से ज़ायद मेंबर्स इस टाइम पार्टी को छोड़ चुके हैं। अहम बात यह है कि फवाद चौधरी साहब ने अडियाला जेल के बाहर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उनके साथ साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी साहब भी शामिल थे। ज़राए का कहना है कि फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब, महमूद मौलवी साहब और पिंडी के एक अहम रहनुमा जो पीटीआई में पहले शामिल थे और अब पार्टी को छोड़ चुके हैं, आमिर कियानी साहब, ये चारों ने मिलकर अडियाला जेल में कैद शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात की और उनको पीटीआई छोड़ने के लिए कायल करने की कोशिश की। शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात के बाद फवाद चौधरी साहब ने अडियाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें उनके साथ साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी साहब भी शामिल थे। जबकि फवाद चौधरी साहब के बार बार कहने के बावजूद भी आमिर कियानी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके साथ शामिल नहीं हुए और वो दूर गाड़ी में बैठे रहे। फवाद चौधरी साहब का अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो तोपों का रुख था वो मियां नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ था और उनका कहना था कि 25 करोड़ अवाम को मियां नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। इसलिए हम अवाम को इन दोनों रहनुमाओं से छुटकारा दिलवाने के लिए अपनी जिद्दोजहद करते रहेंगे और अवाम को उनका जो जायज़ हक है वो दिलवाने की कोशिश करते रहेंगे। फवाद चौधरी साहब का ये भी कहना था कि उनके पीटीआई के रहनुमाओं के साथ राब्ते हैं और आइंदा वो जल्द ही कोई लाहे अमल सामने लाएंगे। पीटीआई में शामिल होने से पहले फवाद चौधरी साहब का सियासत में कोई बड़ा नाम नहीं था। फवाद चौधरी साहब पहले मुशर्रफ साहब के साथ शामिल रहे, फिर पीपल्स पार्टी में शामिल हुए और फिर पीटीआई में शामिल हुए। और फवाद चौधरी साहब की जो सूरत हाल है वो अगर इस्टेब्लिशमेंट की मदद ना होती तो फवाद चौधरी साहब एमएनए का इलेक्शन नहीं जीत सकते थे, बल्कि फवाद चौधरी साहब अगर खुद से खड़े होते, इस्टेब्लिशमेंट की मदद ना होती, तो फवाद चौधरी साहब तो काउंसलर का इलेक्शन भी नहीं जीत सकते थे। पीटीआई में शामिल होकर फवाद चौधरी साहब ने इमरान खान साहब की खुशनुदी के लिए जो काम किया वो सिर्फ ज़बान चलाना था और जितनी उन्होंने जहरीली ज़बान चलाई उसी का आज वो खमियाजा भुगत रहे हैं कि ना तो नून लीग फवाद चौधरी साहब को लेने पे राज़ी है और ना ही पीपल्स पार्टी फवाद चौधरी साहब को लेने पे राज़ी है। तो फवाद चौधरी साहब अब जहांगीर तरीन साहब के साथ राब्ते में हैं और कहा जा रहा है कि फवाद चौधरी साहब जहांगीर तरीन साहब की पार्टी में शामिल हो भी जाएंगे। यही वजह है कि फवाद चौधरी साहब नून लीग पे भी तनकीद कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी पे भी तनकीद कर रहे हैं। यही वजह है कि फवाद चौधरी साहब का ट्विटर पर अपना जो अकाउंट है वो कुछ हद तक खामोश है, जबकि फवाद चौधरी साहब इस टाइम अपनी वाइफ हिबा फवाद चौधरी साहिबा का अकाउंट इस्तेमाल कर रहे हैं। वहाँ से जो है वो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पर तनकीद हो रही है। फवाद चौधरी साहब ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि ना तो उनको मुस्लिम लीग नून ने लेना है और ना ही पीपल्स पार्टी ने लेना है, लेकिन उन्होंने कोई ना कोई सियासी रास्ता तो ढूंढना है, उन्होंने सियासत तो करनी है। वो बात ठीक है कि उन्होंने अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें पार्टी छोड़ने का ऐलान किया था, लेकिन एक सियासतदान जो होता है और जब वो हुकूमत में होता है, मिनिस्ट्रीज़ के मज़े लेता है, तो वो छट्टा कभी ख़त्म नहीं होता। जो चस सियासतदानों को आ जाती है हुकूमत में रह के, वो चस कभी ख़त्म नहीं होती और वो उस चस को हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इमरान खान साहब की मिसाल आपके सामने है कि जो चस उनको पड़ी थी वही चस हासिल करने के लिए वो फौज पर हमला करने से भी नहीं कतराए। तो फवाद चौधरी साहब की पॉलिसी कुछ यूं दिखाई देती है
कि वो चाहते हैं कि वो किसी न किसी तरह इमरान खान साहब के साथ अटैच रहें। गो के वो इमरान खान साहब को छोड़ चुके हैं, लेकिन वो प्रो इमरान खान पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, लेकिन आर्मी के साथ भी रहना चाहते हैं, क्योंकि जिस इलाके से जेलम से उनका ताल्लुक है वहाँ पार्टी बेस्ड वोट पड़ता है, और पार्टी बेस्ड अगर उन्होंने वोट लेना है तो ना तो उनके पास नून लीग का वोट है ना पीपल्स पार्टी का वोट है, तो वो इमरान खान साहब की तारीफ करके उनकी सपोर्ट से वोट हासिल कर सकते हैं। तो यही फवाद चौधरी साहब की मुझे पॉलिसी नज़र आती है कि वो प्रो पीटीआई बयानियाँ अपनाएं, लेकिन फ़ौज के साथ रहें। लेकिन अगर मामला तय नहीं होता, पीटीआई में उनकी जगह नहीं बन पाती, और जो मुस्तकबिल पीटीआई का दिखाई दे रहा है कि पीटीआई को ख़त्म किया जाएगा, तो फिर उसके लिए उन्होंने जहांगीर तरीन साहब के साथ भी रब्ता किया हुआ है, और उनके साथ भी तकरीबन उनके मामला सेटल हैं कि वो जहांगीर तरीन साहब की पार्टी में चले जाएंगे। जबकि दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब की अगर बात करें तो शाह महमूद कुरैशी साहब एक नज़रियाती कारकुन की हैसियत से जेल में नहीं है। वो अपना फ़ायदा ढूंढ रहे हैं कि अगर उनको फ़ायदा मिलता है, जो कि उन्हें नज़र आ रहा है फ़िलहाल, तो इसी वजह से वो जेल में हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब नज़रियाती कारकुन कभी नहीं थे, नज़रियाती सियासतदान कभी नहीं थे। वो एक अपॉर्चुनिस्ट थे और एक अपॉर्चुनिस्ट हैं मेरी राय में। ज़ैन कुरैशी साहब, जिन्होंने एक ट्वीट भी किया है अपने वालिद साहब के लिए कि शाह महमूद कुरैशी साहब एक नज़रियाती सियासतदान है और वो नज़रियात पर कभी समझौता नहीं करेंगे। जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब के सियासी कैरियर पर अगर नज़र डाली जाए तो शाह महमूद कुरैशी साहब का सियासी कैरियर 1985 में जनरल ज़िया के दौर से शुरू होता है। उसके बाद उन्होंने PML में शमूलियत इख्तियार की, जो बाद में PMLN बन गई। उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब जब चीफ मिनिस्टर पंजाब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब उनकी कैबिनेट में वज़ीर रहे। मियाँ नवाज शरीफ साहब से इख्तलाफात हुए तो फिर मंजूर वट्टू साहब, जो बाद में पंजाब के वज़ीर आला बने, उनकी कैबिनेट में शामिल हो गए। फिर वहाँ से निकले तो फिर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की पार्टी में शामिल हो गए, पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए, फिर उनके साथ रहे। उसके बाद फिर मुशर्रफ साहब के दौर में 2002-2003 में मुल्तान के नाज़िम आला बन गए। उसके बाद दोबारा पीपल्स पार्टी में वो मिनिस्टर बने, पीपल्स पार्टी में वो फॉरेन मिनिस्टर रहे। उसके बाद पीपल्स पार्टी में ये फैसला हुआ कि जो मिनिस्ट्रीज़ हैं फेडरल लेवल पे उनको तब्दील किया जाए। तो फिर उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब को वज़ारत पानी और बिजली ऑफ़र की गई। शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा ही रहना चाहते थे, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने हिना रब्बानी खर साहिबा को वज़ीर ख़ारजा बना दिया। शाह महमूद कुरैशी साहब नाराज़ हो गए और उन्होंने पार्टी को ही खैराबाद कह दिया। उसके बाद वो PTI में शामिल हो गए और अब जेल में हैं। और शाह महमूद कुरैशी साहब की सोच ये है कि इमरान खान साहब सियासत से माइनस हो जाएंगे, उनको पार्टी से अलग कर दिया जाएगा। तो जो जानशीन हैं, इमरान खान साहब तो खैर ऐलान भी कर चुके हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब मेरे जानशीन हैं, लेकिन असल में मसला ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को भी थोड़ा सा शक है कि इमरान खान साहब PTI के जो आइंदा चेयरमैन का ऐलान करेंगे वो शाह महमूद कुरैशी साहब नहीं हो सकते। कहा जाता है कि इमरान खान साहब आइंदा जो PTI के चेयरमैन के लिए किसी को नामज़द कर सकते हैं, वो इमरान खान साहब की अपनी बहन है अलीमा खान साहिबा, या कोई दूसरी उनकी बहन को भी वो आइंदा पार्टी का चेयरमैन नामज़द कर सकते हैं। जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब अभी तक जेल में इसीलिए ढके हुए हैं और पार्टी को वो छोड़ नहीं रहे, जबकि उनको कहा जा रहा है कि वो पार्टी को छोड़ दें, PTI को छोड़ दें, इमरान खान साहब को खैराबाद कह दें। लेकिन उनके जहन में यही है कि हो सकता है कि वो किसी तरह पार्टी के चेयरमैन बन जाएं। जबकि दूसरी तरफ मसला ये भी है, जो शाह महमूद कुरैशी साहब को नज़र आ रहा है कि ना तो उनको पीपल्स पार्टी ने लेना है और ना ही उनको इमरान खान साहब ने लेना है, और वो तो जहांगीर तरीन साहब के साथ भी नहीं जा सकते, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब की माजी में शाह महमूद कुरैशी साहब से नहीं बनती थी और शाह महमूद कुरैशी साहब की जहांगीर तरीन साहब से नहीं बनती थी। तो शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए यही बेहतर है कि वो वेट एंड सी की पॉलिसी अपनाएं, जेल में रहें और देखें कि ऊँट किस करवट बैठता है। बहरहाल अभी उनके पास दो ही ऑप्शन है
یا تو وہ جیل میں رہیں یا پھر پارٹی کو چھوڑ دیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب تب بھی پارٹی چھوڑ سکتے ہیں کہ اگر ان کو مسلم لیگ نون لے لے یا پیپلز پارٹی لے لے، تب تو کوئی چانس بن سکتا ہے، لیکن ان کا چانس ہے ہی نہیں نا، کہ نون لیگ میں بھی ان کا چانس نہیں بنتا، پیپلز پارٹی میں بھی نہیں بنتا، تو ان کی جو سیاست ہے وہ اب پی ٹی آئی تک ہی ہے۔ تو پی ٹی آئی کا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی ختم کیا جا رہا ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی بچ جائے گی، مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی بچے گی، اور عمران خان صاحب جس طرح سے بلند و بانگ دعوے کر رہے ہیں کہ میری ساری پارٹی کو بھی توڑ دیں، سارے لوگ بھی مجھے چھوڑ کر چلے جائیں، لیکن ووٹ تو مجھے ہی پڑے گا۔ ارے بھائی، ووٹ کیسے پڑے گا جب آپ کی پارٹی کا انتخابی نشانی ختم ہو جائے گا، آپ کی پارٹی کو ریپرزینٹ کرنے والے لوگ ہی ختم ہو جائیں گے، آپ کی پارٹی سے لوگوں کو کسی کو بھی الیکشن میں کھڑا ہونے ہی نہیں دیا جائے گا، آپ کے نام و نشان پہ کانٹا لگ جائے گا، اور سیاست میں کوئی آپ کا نام نہیں ہوگا۔ جو الیکشن ہوں گے وہ مائنس عمران ہوں گے، مائنس بلہ ہوں گے، بیٹ جو ان کا انتخابی نشان ہے وہ بھی نہیں ہوگا، اور آپ کے جو امیدوار ہیں وہ بھی نہیں ہوں گے، تو آپ کو ووٹ کاہے کا پڑے گا؟ میرا خیال یہی ہے کہ جو اگلا الیکشن ہوگا وہ عمران خان صاحب کے بغیر ہوگا، پی ٹی آئی کے بغیر ہوگا، اور عمران خان صاحب مکمل طور پر سیاست سے مائنس ہوں گے۔ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے ڈیرے لاہور میں ڈالے ہوئے ہیں، جبکہ جہانگیر ترین صاحب پہلے لاہور میں ڈیرے ڈال چکے ہیں، ان سے 100 سے زائد افراد نے رابطہ بھی کیا ہے، اور اب ان کا جو ڈیرہ ہے وہ اسلام آباد میں ڈلا ہوا ہے۔ جبکہ کاف لیگ بھی دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکی ہے، چودھری شجاعت صاحب ایکٹیو ہو چکے ہیں، چودھری سرور صاحب ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ تو جو آئندہ کا لاہے عمل ہو سکتا ہے پاکستان کی سیاست کا، وہ کچھ یوں ہو سکتا ہے کہ جو آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی ہے وہ اچھے اچھے کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے ہیں پنجاب میں اپنی پارٹی کو ریوائیو کرنے کے لیے، جبکہ 2 نئی پارٹیز بن رہی ہیں، ایک جہانگیر ترین پارٹی اور ایک کاف لیگ پارٹی۔ کاف لیگ تو پہلے بھی تھی، مشرف صاحب کے دور میں تو بڑا نام تھا اس کا، لیکن وہ ختم ہو گئی تھی، لیکن اب دوبارہ سے اس کو زندہ کیا گیا ہے، اس میں سانس ڈالی گئی ہے۔ تو یہ جو 2 پارٹیز ہیں نا، یہ اس لیے بنائی گئی ہیں کہ ان کو پول بنایا جائے۔ میری رائے میں یہ جو دونوں پول بنائے جا رہے ہیں یہ اسی لیے بنائے جا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ٹوٹیں گے، پی ٹی آئی سے ٹوٹیں گے، وہ ان پولز میں ڈالے جائیں، جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی میں ڈالے جائیں، کاف لیگ میں ڈالے جائیں، اور ادھر سے جتنے بھی لوگ ہیں سیاسی یتیم، وہ سب ان پولز میں آ جائیں۔ اس کے بعد مستقبل میں جو بھی کوئی حکومت میں کمی ہوگی کسی کے، تو وہاں پہ ان لوگوں کو فٹ کر دیا جائے گا، جس کو فٹ کرنا ہوگا انہی پولز میں سے لا کے اس سیاستدان کو فٹ کر دیا جائے گا۔ جبکہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ پاکستان میں کوئی کنگز پارٹی نہیں بننے جا رہی، پاکستان کو سیاسی طور پر مستحکم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، معاشی طور پہ مستحکم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ملک میں جو ڈس انفارمیشن کا سب سے بڑا پرابلم ہے اس کو بھی آئندہ چند دنوں میں ختم کرنے کی کوشش شروع ہو جائے گی، اور اس معاملے کو بھی ختم کیا جائے گا۔ ملک میں پازیٹیو نیوز کا رجحان پیدا ہوگا، اس کو بڑھایا جائے گا، اور جو مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، اور جو پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں، یا جو سیریس سیاستدان ہیں مائنس عمران خان، وہ آگے سیاست میں اپنا کردار ادا کریں گے، اور ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کوشش کی جائے گی۔ اور جس طرح سے عمران خان صاحب کو 2011 میں لانچ کیا گیا تھا اور وہ 2022-23 تک رہا، اس آپریشن کو ختم کیا جا رہا ہے، وہ پورا جو پلان ہے اس کو پیٹی میں بند کیا جا رہا ہے، اور یہ پلان مکمل طور پر فارغ کیا جا رہا ہے۔ ٹویٹر پہ میں دیکھتا ہوں کہ اکثر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ حکومت، چیف جسٹس عمرتاب بندیاز صاحب جو بھی کچھ کر رہے ہیں اس حوالے سے کارروائی کیوں نہیں کرتی۔ میرا نقطہ نظر اس لحاظ سے یہ ہے کہ حکومت پہلے تو چیف جسٹس عمرتاب بندیاز صاحب کے خلاف کارروائی کرنا چاہتی تھی، اور ان کے خلاف جو ری اپوائنٹمنٹ کا نوٹیفیکیشن تھا اس کو واپس لینا چاہتی تھی، لیکن
مجھے لگتا ہے کہ اب وہ اس فیصلے سے پیچھے ہٹ گئی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ جیسے تیسے کر کے 16 ستمبر تک ٹائم نکالا جائے اور چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب عزت سے ریٹائر ہو جائیں. اس کے بعد پھر دیکھی جائے گی کہ کس کے خلاف کارروائی کرنی ہے اور کس کے خلاف کارروائی نہیں کرنی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کو اس وقت معاشی چیلنجز کا سامنا ہے اور وہ نئے محاذ نہیں کھولنا چاہتی، اور اگر چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب ان کے ساتھی ججز کو حکومت فارغ کرتی ہے تو پھر ایک نیا بحران جنم لے گا. ان میں ہو سکتا ہے کچھ وکیل بھی کھڑے ہو جائیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے بہت سارے وکیل ہیں نا، اور کچھ جو ہیں وہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کے ساتھ بھی ہوں گے، تو وہ کھڑے ہو جائیں گے، پھر ایک نیا بحران جنم لے گا. اور میں نے یہ بات سنی ہے کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں وہ بھی نہیں چاہتے کہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کو کسی طریقے سے ہٹایا جائے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک غلط روایت جنم لے گی کہ حکومت چیف جسٹس کو کسی بھی چیف جسٹس کو ہٹائے. ایک اور اہم خبر پر بھی ڈسکس کر لیتے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کا جو معاملہ ہے، جو ان کے خلاف ریفرنس تھا، وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں بھیج دیا ہے. سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو کہ چیئرمین ہیں، ان کے علاوہ 2 سینئر سپریم کورٹ کے ججز ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب. اس کے علاوہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ ہیں، جبکہ پنجاب سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب بھی سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبرز میں شامل ہیں. چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جسٹس مظاہر اکبر نقوی کا معاملہ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے سینئر ممبر کو بھیجا ہے. اب سینئر ممبرز جو ہیں وہ اس معاملے کو دیکھیں گے، اس ریفرنس کو دیکھیں گے اور اس پر اپنی رپورٹ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو بھیجیں گے، اور پھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلائیں گے. اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ کب اجلاس بلواتے ہیں، یہ تو اب اللہ کو ہی پتہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. آگے وہ ہونے جا رہا ہے جو عمران خان صاحب کو بھی نہیں معلوم، اور عمران خان صاحب کسی خوش فہمی کا شکار ہیں. عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ ان کے نام پر آئندہ الیکشن میں ووٹ پڑے گا، جبکہ وہ یہ نہیں جانتے کہ ان کا سیاست میں نام ہی نہیں ہوگا، وہ سیاست سے باہر ہوں گے، مائنس عمران خان ہوگا اور کوئی ان کے نام پر ووٹ نہیں پڑے گا. عمران خان صاحب کے خلاف کیسز چلیں گے اور آرمی ایکٹ کے تحت ان کے خلاف کیسز چلیں گے، جبکہ مجھے لگتا ہے کہ جو فیوچر ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے. اور میں اس بات پہ کافی دفعہ بات کر چکا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب آئندہ سیاست میں آئیں گے اور اپنا اہم کردار ادا کریں گے، جبکہ میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی جو کہ پارٹی ہے اس کو سیاست سے ختم کر دیا جائے گا. تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے. منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.